ICC की पाकिस्तान को बनाने की कोशिशें तेज़। पाकिस्तान को भारत से मैच खिलाने के जतन। चेयरमैन PCB ने कहा कि ये फैसला वज़ीर-ए-आज़म करेंगे कि भारत से मैच खेलना है या नहीं। मोहसिन नकवी की वज़ीर-ए-आज़म से 1-2 रोज़ में दोबारा मुलाकात मुतवक्के। ICC के डिप्टी चेयरमैन इमरान ख्वाजा की चेयरमैन PCB मोहसिन नकवी से गद्दाफी स्टेडियम में 4 घंटे तक मुलाकात हुई। रात के खाने के बाद एक बार फिर बातचीत का दौर चला। मुज़ाकरात को नतीजा खेज़ बनाने की कोशिशें जारी। बांग्लादेश क्रिकेट बोर्ड के सदर अमीनुल इस्लाम की भी शिरकत। अमीराती क्रिकेट बोर्ड की PCB से भारत के खिलाफ 15 फरवरी का मैच न खेलने के फैसले पर नज़र-ए-सानी की दरख्वास्त। गजा अमन बोर्ड का पहला इजलास 19 फरवरी को वाशिंगटन में होगा। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ के इजलास में शिरकत मुतवक्के। ज़राए के मुताबिक गजा की मौजूदा सूरत हाल, जंग बंदी, इंसानी इमदाद और पायदार अमन से मुताल्लिक़ अमूर पर गौर किया जाएगा। वज़ीर-ए-आज़म की इजलास में शिरकत से मुताल्लिक़ हतमी फैसला चंद रोज़ में होगा। अमरीकी सदर की जानिब से गजा अमन बोर्ड के तमाम 25 रुकन ममालिक को दावतनामे भेजे जा चुके। 8 फरवरी को जला दो गिरा दो की कॉल थी, मगर इस माइंड सेट को नाकाम बना दिया। नौजवान नस्ल और अवाम ने कॉल को मुस्तरद कर दिया। लाहौर और पाकिस्तान की फतह हुई है। हम अगले साल इससे ज़्यादा भरपूर बसंत देखेंगे। सीनियर सूबाई वज़ीर मरियम औरंगज़ेब की गुफ्तगू। कहा कि वज़ीर आला पंजाब ने बसंत के हवाले से मुश्किल फ़ैसले पर अमल कराया। लाहौर में डोर और पतंग बनाने वाला रजिस्टर था। 14 लाख मोटर बाइक्स पर सेफ्टी रॉड लगाए गए। 512 बसों के ज़रिए शहरियों को मुफ्त सर्विस फराहम की गई। 3 दिनों में 20 लाख लोगों ने इस ट्रांसपोर्ट पर सफ़र किया। 10 लाख गाड़ियाँ पंजाब में दाखिल हुई हैं। ज़िले इंतज़ामिया ने वज़ीर आला के विजन के मुताबिक कमाल का काम किया। बसंत के तीसरे और आखिरी रोज़ अमन की शमें फ़िज़ाओं में छोड़ी गईं। सूबाई वज़ीर अज़मा बुखारी ने कहा, उम्मीद की शमें आइंदा बरस बसंत की खुशियाँ फिर लाएंगी। लाहौरियों ने SOPs पर अमल दरामद करके अपने त्यौहार और विरसे का खुद तहफ़्फ़ुज़ किया। मरियम नवाज शरीफ लाहौर और पंजाब की खुशियों की महाफ़िज़ हैं। बलूचिस्तान हुकूमत ने क्वेटा के रेड जोन को महफूज बनाने के लिए कंक्रीट की दीवार तामीर करने का फ़ैसला किया है। पहले मरहले में रेड जोन के ईदी चौक पर कंक्रीट दीवार बनाई जाएगी। 31 जनवरी के वाक़यात के बाद हिफाजती इक़दामात के तहत शहर में कई सड़कें बंद और कई वन वे कर दी गईं। कराची के इलाके पुराना गोली मार में रेंजर्स और पुलिस की कार्रवाई। 4 भत्ताखोर गिरफ्तार। असलहा और मनशियात बरामद। बल्दिया टाउन में पुलिस का जाली अद्वियात बनाने वाली फैक्ट्री पर छापा। बड़ी तादाद में जाली अद्वियात बरामद। फैक्ट्री मालिक और बेटा फरार। 3 मुलाजमीन गिरफ्तार। मुकदमा दर्ज। हैदराबाद में DSP हेडक्वार्टर्स लियाकत जस्कानी ट्रैफिक हादसे में जाँ बहक। पुलिस का कहना है कि इब्तदाई इतलात के मुताबिक उन्हें गाड़ी चलाते हुए दिल का दौरा पड़ा। कार बेकाबू होकर हादसे का शिकार हो गई। लियाकत जस्कानी अपनी गाड़ी में अकेले सफ़र कर रहे थे। वज़ीर ख़ज़ाना मोहम्मद औरंगज़ेब की सऊदी वज़ीर मनसूबाबंदी फैसल बिन फाज़ल अल इब्राहीम से मुलाकात। बाहमी दिलचस्पी के अमूर, इक़्तिसादी ताउन बढ़ाने पर गुफ्तगू। मुलाकात अल-उला में एमर्जिंग मार्केट इकॉनमीज़ कॉन्फ्रेंस के मौके पर हुई। कॉन्फ्रेंस IMF और सऊदी वज़ारत ख़ज़ाना के बाहमी इश्तराक से मुनाक़िद की जा रही है। कॉन्फ्रेंस में IMF के मैनेजिंग डायरेक्टर भी शरीक हैं। PSL की नई फ्रेंचाइज हैदराबाद ह्यूस्टन किंग्समैन की जानिब से न्याज स्टेडियम हैदराबाद में ड्रोन शो का इनेकाद। 400 ड्रोन्स के मुख्तलिफ दिलकश मनाज़र से शहरी लुत्फ़अंदोज़। आलमी बैंक का पाकिस्तान के लिए $20 अरब के 10 साला प्रोग्राम पर अमल दरामद का आदा। वज़ीर ख़ज़ाना मोहम्मद औरंगज़ेब की सऊदी अरब में आलमी बैंक की MD से मुलाकात। वज़ारत ख़ज़ाना के मुताबिक मुलाकात में पाकिस्तान और आलमी बैंक के तरक्याती फ्रेमवर्क पर पेशरफ्त का जायज़ा लिया गया। तवानाई, तालीम, सेहत और मौसमियाती तब्दीली के शोबों में ताउन पर भी गुफ्तगू की गई। कर्ज के बदले तरक्याती मनसूबों पर भी बातचीत की गई। आलमी बैंक ने मुख्तलिफ मनसूबों पर अमल दरामद बेहतर बनाने पर जोर दिया। पाकिस्तान की माशी इस्लाहात की हिमायत जारी रखने की यकीन दहानी कराई। वज़ीर ख़ज़ाना की सऊदी वज़ीर सरमायाकारी फैसल बिन फाज़ल इब्राहीम से भी मुलाकात। सऊदी वज़ीर ने कहा कि सऊदी अरब पाकिस्तानी टैलेंट से इस्तिफ़ादा करने के लिए पुरअज़्म है।
وزیر اعظم شہباز شریف 12 فروری کو جرمنی میں میونخ سیکیورٹی کانفرنس میں شرکت کریں گے۔ ذرائع کے مطابق وزیر اعظم شہباز شریف 16 اور 17 فروری کو ویانا کا دورہ بھی کریں گے۔ سعودی عرب کے دارالحکومت ریاض میں عالمی دفاعی نمائش کا آغاز، پاکستان سمیت 80 ملکوں کی شرکت۔ وزیر دفاع خواجہ آصف اور وزیر مملکت طلال چودھری نے پاکستان کی نمائندگی کی۔ وزیر دفاع خواجہ آصف نے کہا کہ پاکستان دفاعی اعتبار سے پوری دنیا میں اپنا مقام بنا چکا ہے۔ کئی ملک پاکستان کے لڑاکا طیاروں سمیت دفاعی ٹیکنالوجی حاصل کرنے کے خواہش مند ہیں اور اس کے لیے ہمیں بڑے آرڈر مل رہے ہیں۔ آئندہ پاکستانی معیشت میں ہماری دفاعی صلاحیت کا بڑا کردار ہوگا۔ خواجہ آصف نے پاکستانی اسلحہ ساز کمپنیوں کے سٹالز کا دورہ بھی کیا۔ نمائش میں شریک وزیر مملکت طلال چودھری نے کہا کہ سعودی عرب اور پاکستان کے درمیان دفاعی معاہدے کے بعد دونوں ممالک کے درمیان تعلقات انتہائی مضبوط اور مستحکم ہوئے ہیں۔ مسلم لیگ نون کے سینیٹر پرویز رشید نے کہا ہے کہ 2013 میں عوام نے 4 سیاسی جماعتوں کو حکمرانی کا موقع دیا۔ ہم نے پی ٹی آئی کو خیبر پختونخوا میں حکومت کا موقع دیا۔ پی ٹی آئی نے سنی سنائی باتوں پر 114 دن دھرنا دیا۔ آج کس بات کا گلہ کر رہے ہیں؟ جو آپ نے کیا اس کا انجام یہی ہونا تھا۔ لاہور میں آسما جہانگیر کانفرنس کے دوران پی ٹی آئی کے سینیٹر علی ظفر نے کہا کہ جمہوریت کا حسن ہے کہ ہر فرد کی آواز سنی جائے۔ وزیر مملکت خزانہ بلال اظہر کیانی نے کہا پاکستان مستقبل میں بھی افغانستان سے نتیجہ خیز بات چیت کے لیے تیار ہے۔ افغانستان کو دہشت گردی کے خاتمے کے لیے مثبت دیر پا اقدام کرنا ہوں گے۔ خدشہ ہے کہ انسانی بنیادوں پر دی جانے والی امداد طالبان رجیم کی مضبوطی پر خرچ ہو رہی ہے۔ پیپلز پارٹی کے رکن قومی اسمبلی شرمیلا فاروقی نے کہا کہ خواتین کو برابری کی سطح پر حقوق ملنے چاہیے۔ پارلیمنٹ کے خواتین کے لیے بنے قوانین پر عمل کیا جا رہا ہے۔ کراچی میں تحریک انصاف کے رہنما راجہ اظہر اور فہیم خان کو حراست میں لے لیا گیا۔ دونوں رہنماؤں کو کورنگی سے حراست میں لیا گیا۔ حلیم عادل شیخ کی مذمت، کہا راجہ اظہر اور فہیم خان کی گرفتاری آئین اور قانون کی توہین ہے۔ کراچی میں الیکشن کمیشن کے دفتر کے باہر سے حراست میں لیے گئے جماعت اسلامی کے ذمہ داروں اور کارکنوں کو رہا کر دیا گیا۔ رہائی کے بعد جماعت اسلامی کراچی کے قائم مقام امیر مسلم پرویز نے کہا کہ ایسا لگتا ہے کہ سندھ حکومت دستور اور قانون کی خلاف ورزی کر رہی ہے۔ اس سے پہلے پولیس نے الیکشن کمیشن کے دفتر کے باہر پریس کانفرنس کرنے والے رکن سندھ اسمبلی محمد فاروق کو حراست میں لیا تھا۔ احتجاج کرنے والے مظاہرین کو منتشر کر دیا تھا۔ کراچی میں اسپیشل انویسٹیگیشن آفیسر ابراہیم حیدری کا استعفیٰ وائرل۔ انسپکٹر فرید خان نے استعفیٰ ایس ایس پی انویسٹیگیشن ایسٹ زون 2 کے نام لکھا۔ اعلیٰ افسران پر سنگین الزامات لگائے۔ آئی جی سندھ کا نوٹس، ایڈیشنل آئی جی کراچی کو تحقیقات کا حکم۔ انسپکٹر فرید سے ملاقات کر کے جائز تحفظات دور کرنے کی ہدایت۔ انسپکٹر فرید نے استعفے میں لکھا کہ تفتیشی افسر کو وسائل کی کمی اور بدسلوکی سمیت متعدد چیلنجز کا سامنا کرنا پڑتا ہے۔ معمولی مفادات کے لیے ذلیل کیا جاتا ہے۔ انویسٹیگیشن افسر معاملات سنبھالتا ہے لیکن اعلیٰ افسران رکاوٹ بن جاتے ہیں۔ شوکاز نوٹس، سنگین سزاؤں اور ملازمت سے برطرفی کی دھمکیاں دی جاتی ہیں۔ گجرانوالہ میں 2 سالہ بچہ سیوریج لائن میں گر کر جاں بحق۔ پولیس کے مطابق واقعہ کامونکی کے علاقے عبداللہ روڈ پر پیش آیا، جہاں بچہ گھر کے باہر کھیلتے ہوئے سیوریج لائن میں گرا۔ بہاول نگر میں 3 سال کا بچہ گندے پانی کے گڑھے میں گر کر جاں بحق۔ سعودی دارالحکومت ریاض کے شمال میں واقع ملہم میں ورلڈ ڈیفنس شو 2026 کے تیسرے ایڈیشن کا آغاز۔ سعودی رائل ایئر فورس کے طیاروں کی شاندار فارمیشنز نے دل موہ لیے۔